जी स्टूडेंट्स, आज हम अपने नए टॉपिक को डिस्कस करेंगे। लेकिन नए टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हम एक दफ़ा लास्ट टॉपिक जो हमने डिस्कस किया था उसके बारे में देख लें। लास्ट टॉपिक जो हमारे पास था डैट इज़ एथिकल इशू रिलेटेड टू द सिक्योरिटी। आपकी सिक्योरिटी के पेश नज़र जो आपको इश्यूज़ का सामना करना पड़ता है वो हमने डिस्कस किए थे। इसमें जो हमारे पास था, जो सबसे पहला हमने टॉपिक डिस्कस किया था डैट इज़ कॉन्फिडेंशियलिटी एंड प्राइवेसी, फ्रॉड एंड मिसयूज़, पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेड सीक्रेट एंड सबोटेज के बारे में हमने डिस्कस किया था। ये मैंने आपको बताया था, ये आपके पास लॉन्ग क्वेश्चन भी है और शॉर्ट क्वेश्चन। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने लगे हैं दैट सेफ गार्डिंग प्राइवेसी ऑफ अदर। सेफ गार्ड मतलब हिफाजत देना, प्राइवेसी ऑफ अदर दूसरों के मटेरियल को जो आप हिफाजत देते हैं उसके बारे में हमने डिस्कस करना है। इसको मैं पहले आपको रीड कर देता हूँ ताकि आपके लिए ये अंडरस्टैंड हो जाए। Did you notice that the board on road about cameras watching you as shown in figure? आप जैसा कि आपने अगर आप रोड पे सफ़र कर रहे हो तो आप देखते हैं कि सड़कों पे कैमरा लगा होता है जो आपको क्या कर रहे होते हैं, वॉच कर रहे होते हैं। द पर्पज़ ऑफ सच नोटिस, उस नोटिस का असल मकसद इज़ टू अलार्म यू, आपको बताना होता है, वार्निंग देना होता है अबाउट योर प्राइवेसी, आपकी हिफाजत के बारे में, एंड कीप यू विद इन सर्टेन रूल एंड रेगुलेशन, और आपको रखने के लिए क़वायदो ज़वाबित के अंदर। उसका मकसद क्या है कि अगर सड़कों पे कैमरे ना लगे हों तो आपकी जो हिफाजत है वो नहीं हो सकेगी। उसका सबसे बड़ा क्या हो सकता है कि आप बाइक का, व्हीकल का मिसयूज़ करते हैं, ओवर स्पीडिंग करते हैं, जो सिग्नल्स को तोड़ते हैं। उससे दूसरे हट के अगर कोई डकैती या चोरी वगैरह होती है उसको भी काफ़ी हद तक नोट किया जाता है। सिमिलरली स्पीड कैमरा आर अनाउंस्ड, स्पीड कैमरा लगाए जाते हैं जो आपकी गाड़ी के व्हीकल को स्पीड को डिटेक्ट करते हैं बिफोर टेकिंग योर पिक्चर ऑन रिकॉर्डिंग और रिकॉर्डिंग योर वीडियो। आप जो स्पीड कैमरा क्या करते हैं, आपकी गाड़ी की तस्वीर ले लेते हैं या रिकॉर्ड कर लेते हैं जितनी स्पीड पर आप जा रहे होते हैं। नेक्स्ट जो आपके पास है इसमें दी स्टेप आर जस्ट टू सेव गार्ड योर प्राइवेसी, ये इकदामात उठाए जाते हैं ताकि आपको हिफाजत मुहैया की जा सके। इन द सेम वे, इसी तरीके से, व्हेन यू गिव इंफॉर्मेशन टू ऑर्गेनाइजेशन, सेम इसी तरीके में आप किसी भी कंपनी को, ऑर्गेनाइजेशन को जब कोई हदायत मुहैया करते हैं, इट इज़ द ड्यूटी ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन, तो वो उस ऑर्गेनाइजेशन की ड्यूटी होती है, काम होता है योर प्राइवेसी, आपकी हिफाजत करना। योर इंफॉर्मेशन इज स्टोर इन नादरा नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन, आपकी तमाम इंफॉर्मेशन जो कि नादरा में सेव है अथॉरिटी along with इंफॉर्मेशन ऑफ अदर फैमिली मेम्बर, आपकी और आपके फैमिली मेम्बर तमाम की जो इंफॉर्मेशन है उसमें क्या है कि वो नादरा में सेव है। सो सेफ गार्डिंग दिस डाटा, तो वो उस डाटा की हिफाजत करते हैं। इधन एथिकली, एक अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द नादरा, एक अच्छी ज़िम्मेदारी है नादरा की। नादरा जो आप जहाँ पे आपका आईडी कार्ड, पे फॉर्म वगैरह, सर्टिफिकेट वगैरह बनता है, उसमें जितना भी आपका डाटा होता है वो नादरा दूसरों से बिल्कुल प्राइवेट रखता है। ये डू यू नो में आपके पास एक इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ दिया गया है, इस डैट इज़ सीसीटीवी। सीसीटीवी स्टैंड फॉर क्लोज सर्किट टेलीविज़न। ये इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़ है, ये आपने इसी तरह से याद करना है। मोस्ट वेबसाइट आल्सो डिक्लेयर, बहुत सी वेबसाइट है ऐलान करती हैं दे प्राइवेसी पॉलिसी, के उनकी प्राइवेसी ज़वाबित ये हैं इंडिकेटेड, इशारा करते हो व्हाट इंफॉर्मेशन दे कलेक्ट फ्रॉम यू, कि वो किस किस्म की हदायत आपसे लेंगे, एंड योर कंप्यूटर, और आपके कंप्यूटर से,
اینڈ ود ہوم دے ول شیئر اٹ، اور کن کے ساتھ وہ اس کو آگے بانٹیں گے. پیپل یوزلی ڈو ناٹ ریڈ دیئر پالیسی. تو لوگ زیادہ تر کسی بھی ویب سائٹ کو آن کرنے سے پہلے یا اس میں اکاؤنٹ بنانے سے پہلے کیا کرتے ہیں، ان کی ہدایات، ان کے اصولوں کو نہیں پڑھتے. موسٹ یوزر، بہت سے استعمال کرنے والے مسٹیکنلی، غلطی سے assume that their privacy is fully protected due to privacy policy. بہت سے لوگ کیا نام ہے غلطی سے یہ سوچتے ہیں کہ ان کی جتنی بھی پرائیویسی ہے وہ پورے طور پر حفاظت کے ساتھ ہے کیونکہ انہوں نے پرائیویسی پالیسی لگائی ہوتی ہے ایکچولی. لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا. ایکچولی دا ویب سائٹ وانٹ ٹو انفارم یو. وہ ویب سائٹ میں جو پالیسی وہ آپ کو یہ بتانے کے لیے ہوتی ہے دیٹ ہاؤ فار دے ول گو ٹو سیو گارڈ یور پرائیویسی، کہ وہ کتنی حد تک آپ کی جو پرائیویسی ہے، آپ کے پرسنل ڈیٹا کی حفاظت کر سکتے ہیں. یہ تھا اسٹوڈنٹ آپ کے پاس سیف گارڈنگ یور پرائیویسی آف دا ادر. شارٹ کوشچن کے طور پر آتا ہے اور اس میں 1-2 MCQs ہیں جنہیں آپ نے مارک کر لینا ہے. نیکسٹ جو ٹاپک ہم پڑھنے لگے ہیں دیٹ از امپورٹنٹ آف ڈیٹا پرائیویسی. ڈیٹا کو محفوظ کرنے کی اہمیت کیا ہے. پہلا اس کا ٹاپک ہم پڑھیں گے پرائیویسی کنسرن. پرائیویسی کا تعلق ڈیٹ ارائزز جو کہ ابھرا ہے تھرو دا میس کلیکشن آف ڈیٹا، کہ آپ کے پاس جو ڈیٹا کا ایک ہجوم بن گیا ہے، اس وجہ سے پرائیویسی کا ایشو رائز ہوا ہے. مینی آرگنائزیشن، بہت سی کمپنیز ایسی ہیں آر کیپنگ آور ڈیٹا ڈیو ٹو کمپیوٹرائز سسٹم ان پلیس. ہمارے ڈیٹا کو رکھ رہی ہیں، محفوظ کر رہی ہیں ان کے پاس کمپیوٹر سسٹم ہونے کی وجہ سے. دیر کین بی مور پیپل آرگنائزیشن ہیونگ انفارمیشن اباؤٹ یو دین یو تھنک. بہت سی آرگنائزیشن آپ کے ڈیٹا کو اسٹور کرتے ہیں آپ کی سوچ سے بھی زیادہ. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر ہاسپٹل ہیو یور برتھ ریکارڈ. ایک ہاسپٹل میں آپ کا جو برتھ ریکارڈ نادرا ہیز یور فیملی انفارمیشن. یور اسکول ہیز یور ریکارڈ بائیس ان بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن. پاسپورٹ آفس اف یو ہیو اے پاسپورٹ. ای میل سروس پرووائڈر اف یو ہیو ای میل اکاؤنٹ. آن لائن سوشل نیٹ ورکنگ ویب سائٹ، اگر آپ کے پاس آن لائن سوشل نیٹ ورکنگ ویب سائٹس ہیں. دیر آر کمپنیز، بہت سی کمپنیز ایسی ہیں انٹرسٹڈ جو کہ اس چیز میں دلچسپی رکھتی ہیں ان لوٹ مور دین جسٹ یور نیم، ایڈریس اینڈ ادر بیسک فیکٹس. حقائق اباؤٹ یور لائف. دے وانٹ ٹو نو، وہ یہ جاننا چاہتی ہیں ویئر یو ہیو ٹریول، آپ نے کہاں سفر کیا ہے. وٹ ٹائپ آف کلوتھ یو ویئر، کہ آپ نے کس قسم کے کپڑے پہنے ہیں. ہاؤ آفن یو ہیو بین سک، آپ کتنے اکثر بیمار رہتے ہیں. اف یو بائی اے پروڈکٹ دین یو بائی سم تھنگ ایلس ود دیٹ پروڈکٹ اور ناٹ، اینڈ مچ مور. آنسر آف دیز کویشچن ہیلپ ان ڈیسیژن میکنگ. اب یہاں پہ ہم ایک ایگزامپل ڈسکس کریں گے. ایگزامپل کیا کہتا ہے، اف یو بائی اے پیکٹ آف پوٹیٹو کرپس، اگر آپ نے چپس کا ایک پیکٹ خریدا ہے. دیٹ یو یوزلی بائی ڈرنک ایز ویل، اور اس کے ساتھ آپ ایک بوتل یا کولڈ ڈرنک وغیرہ بھی خریدتے ہیں. دس انفارمیشن از یوزفل، یہ ہدایت بہت ضروری ہوتی ہے، استعمال ہوتی ہے فار اے شاپنگ مال ٹو انکریز اٹس سیل اف اٹ پروڈیوس نیو آفر آن بوتھ پوٹیٹو کرپس اینڈ ڈرنک. So a piece of information can flow from one place to another without any intimation. It is due to the mass collection of data. یہاں پہ ایک ڈو یو نو میں آپ کے پاس ہے دیر آر سرٹین کمپنی کال ڈیٹا بروکر، جو ڈیٹا کو اسٹور رکھتی ہیں. ڈیٹ سوللی ایگزسٹ ٹو کلیکٹ، ایگریگیٹ، بائی اینڈ سیل کنزیومر انفارمیشن. بہت سی کمپنی ایسی ہیں جو لوگوں کا ڈیٹا خریدنے بیچنے میں تعلق رکھتی ہیں. جی اسٹوڈنٹ، یہ بھی آپ کے پاس ایک شارٹ کویشچن تھا، اور اس میں جو پوائنٹس ہیں یہ آپ کے پاس الگ سے شارٹ کویشچن میں آئے تھے کہ جو پرائیویسی کا تعلق ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے کیونکہ آپ کا جو
میس آف ڈیٹا کلیکشن ہے وہ بھی انکریز کرتی جا رہی ہے. ڈیٹس وائی ہمیں زیادہ سے زیادہ پرائیویسی کی ضرورت پیش آ رہی ہے.